नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओं, बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआगो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम मुश्किलात को, बीमारियों को, उलझनों को, तकलीफ़ों को, बिलखुसूस माली परेशानियों को और घरेलू उलझनों को अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमा कर आपके रिज़्क़ के हलाल कारोबार, मुलाज़मत और जॉब में खूब बरकतें अता फ़रमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, बहुत सारे अहबाब ने हमारी वीडियोज़ के कमेंट सेक्शन में लिखा है, पूछते रहते हैं कि हमारे घरों में झगड़ा रहता है, मियाँ और बीवी का झगड़ा रहता है। हमारी बेटी की शादी हुई है, हमारा दामाद और हमारी जो बेटी है आपस में बनती नहीं, हमारी बेटी हमारे घर आ चुकी है। ऐसे ही बहुत सारे लोग रहते हैं कि हमने अपने बेटे का रिश्ता किया, बड़ी अच्छी थी हमारी बहू, मोहब्बत थी, अच्छी से रह रहे थे, न जाने क्या हुआ, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए और वो अपने मैके चले गई, वालिदैन के यहाँ चली गई। सुलह की कोई सूरत नज़र नहीं आती। याद रखें, घर में जब मियाँ और बीवी का झगड़ा होता है, जब वालिदैन झगड़ते हैं, जब आपकी बेटी और आपका दामाद आपस में झगड़ते हैं, उनको नहीं बनती, इससे पूरे घर का माहौल बिगड़ जाता है। उस घर के जो बच्चे होते हैं ना वो कामुल और सही तरीके से पढ़ पाते हैं, ना वो कोई अच्छे इंसान बन सकते हैं। हमेशा वो एहसास से कमतरी का शिकार रहते हैं और बड़े होकर भी वो कोई काबिल इंसान नहीं बन सकते। जिन घरों में हमेशा मियाँ और बीवी, माँ और बाप का झगड़ा, लड़ाई, फसाद रहता है, बेइत्तेफाकियाँ नतफाकियाँ होती हैं, बात पर एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, तो उसके लिए आज मैं आपको बहुत ही मुजर्रब बेहतरीन अमल और वजीफ़ा बतलाने लगा हूँ। अगर आप उस पर लगातार और मुसलसल अमल कर लें, आप यकीन करें वो हज़रात, वो घराने, वो लोग के जिन बिल्कुल तलाक पर आ गए थे, जिनके दरमियान में सुलह मसलहत की कोई सूरत नज़र ही नहीं आती थी, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने पढ़ा, मियाँ ने भी पढ़ा, बीवी ने पढ़ा, उनके घर वालों ने पढ़ा, किसी ने भी पढ़ा, आप पढ़ कर उनको खिलाएँ पिलाएँ। अल्लाह तबारक व तआला सुलह महब्बत का रास्ता दरमियान से निकाल देते हैं, उनके दरमियान सुलह हो जाती है, मसलहत के रास्ते निकल आते हैं। मियाँ और बीवी के दरमियान ऐसी मोहब्बत पैदा हो जाती है अमल की बरकत से, ऐसी मोहब्बत ना पहले देखी गई ना बाद में। तो प्यारे सामीन और नाज़रीन, अमल और वजीफ़े से पहले मेरी अपनी तमाम सामीन और नाज़रीन से गुजारिश है, अगर आपने हमारा ये हैप्पी लाइफ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को आखिर तक देखें। आखिर में हम दुआओं का अहतमाम करते हैं, उसमें ज़रूर शामिल हों, ज़रूर आमीन लिखें। अपने किसी भी प्यारे के लिए दुआ करनी हो, उसका नाम और हमारी वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, तज़किरा करें, ताकि हम उसके लिए दुआ कर सकें और आप भी हमें दुआओं में याद रखें। प्यारे सामीन व नाज़रीन, जिस घर में मियाँ और बीवी का झगड़ा हो, याद देखें, आपके दामाद और आपकी बेटी की नहीं बनती, आपकी बहन और आपके बहनोई की नहीं बनती, आपके चाचा और आपके चाची की नहीं बनती, खाला और आपकी खाला की नहीं बनती, आपके पड़ोसी हैं उनके घरों में झगड़ा, फसाद, लड़ाई रहती है। अलगरज़ कोई भी मुसलमान जिसके घर में झगड़ा, बेइत्तेफाकी, नाइत्तेफाकी हो, मसलहत और सुलह का कोई रास्ता भी ना हो, तमाम रास्ते बंद हो चुके हों, तो ये अमल है। बिल्कुल मुख्तसर और बेहतरीन और मुजर्रब अमल है। आपको स्क्रीन पर नज़र आता होगा, ये कलिमात हैं। रोज़ाना 2 रकात नमाज ताते हाजत पढ़ कर, मसलन अगर मियाँ सख्त मिजाज है, लड़ाई करते हैं, गालियाँ देते हैं, औरत ये अमल करे। या आप किसी के लिए भी कर सकते हैं, अमल ये है जो आपको नज़र आ रहा है। रोज़ाना 41 मरतबा यानी 2 रकात सलात हाजत की अदा करें। उसके बाद मुसल्ले पर बैठ कर, मोबाइल में देख कर या कागज़ पर लिख कर इन कलिमात को 41 मरतबा पढ़ें। उसके बाद आप चीनी पर दम करें, खाने पीने की तमाम अशिया पर दम करें, मिठाई पर,
دم کر کے اس میاں اور بیوی کو ان کے گھر والوں کو کھلائیں جس میں جھگڑا اور فساد رہتا ہے۔ آپ کچھ عرصے تک کھلاتے رہیں، ان کی جتنی بھی کھانے پینے کی چیزیں ان پر پھونک دیں، ان کو کھلائیں یہ چیز۔ اللہ کے فضل و کرم سے صلح کے راستے ہموار ہوں گے، چاہے مشرق اور مغرب کے درمیان اتنی دوریاں آ چکی ہوں، دونوں جدا ہو چکے ہوں، طلاق تک نوبت آ چکی ہو، اللہ رب العزت صلح کے راستے پیدا فرمائیں گے، مصلحت اور محبت پیدا فرمائیں گے۔ پیارے سامعین و ناظرین، وہ مبارک کلمات یہ ہیں، آپ نوٹ کر لیں، اپنے پاس لکھ لیں، یا موبائل سامنے رکھ کر 41 مرتبہ پڑھ کر آپ پانی پر دم کر کے پلائیں، میٹھی چیز پر دم کر کے پلائیں، سویٹ پر دم کر کے پلائیں، چینی پر، چائے میں، شربت میں، ہر چیز پر پلاتے رہیں۔ 41 دن یہ عمل کریں، صرف آپ 11 دن میں اس کا رزلٹ اور اس کا معجزہ دیکھ لیں گے، اس کی کرامت دیکھ لیں گے کہ یہ کتنا مبارک عمل ہے، کتنے مبارک کلمات ہیں۔ اور وہ کلمات یہ ہیں: طاسین طاسیم میم حامیم عین سین قاف مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان۔ یہ کلمات ہیں۔ آخر میں سورہ الرحمن کی یہ آیت ہیں اور شروع میں حروف مقطعات کے یہ مبارک کلمات ہیں۔ گویا کہ یہ قرآنی عمل اور قرآنی وظیفہ ہے۔ اس کو آپ نے پہلے دور کا صلاۃ حاجت کے ادا کریں، یا اللہ اس دو آپ کے بندے ہیں، فلاں ہیں، ان میں محبت پیدا فرما، یا اللہ نفرت کو، جھگڑے فساد کو ختم کر دے۔ اس کے بعد یہ عمل 41 دفعہ پڑھ کر میٹھی چیزوں پر، پانی پر دم کر کے ان کے گھر میں بھیج دیں، ان کو بتائیں نا، اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے ان کے گھر میں محبت پیدا فرمائیں گے، ان کو دونوں کو ملائیں گے، صلح کے راستے نکالیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی باہمی محبتیں پیدا فرمائیں گے، محبتوں کو لٹائیں گے، اتفاق، اتحاد اور برکتیں عطا فرمائیں گے، لڑائیاں، جھگڑے، ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ان تمام گھروں میں جن میں میاں بیوی کا جھگڑا رہتا ہے، جن گھروں میں، مسلمانوں کے گھروں میں لڑائیاں رہتی ہیں، اے اللہ ان کو آپس میں محبت، الفت، بھائی چارہ عطا فرما، ان کو آپس میں محبت، اتفاق، اتحاد عطا فرما، ان کے گھر کی تمام نفرتیں، بے برکتیاں، بے اتفاقیاں، ناچاکیاں اللہ اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے۔ یا اللہ میاں اور بیوی کے درمیان یا اللہ محبت پیدا فرما، ان کے رشتے کو سدا قائم اور دائم رکھ۔ یا اللہ شیطان اور شریر لوگوں کے اثرات سے ان کو محفوظ رکھ۔ اے اللہ تمام افراد کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، بیٹیاں عطا فرما، بیٹے عطا فرما، دونوں عطا فرما۔ یا اللہ جن کی اولاد ہے انہیں ان کا دست بازو بنا دے، نیک صالح بنا دے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ جس مسلمان کے بہن اور بھائی کے دل میں جو نیک جائز تمنا ہے اللہ تو اسے اپنے فضل و کرم سے پورا فرما۔ یا اللہ جو جہاں اور اچھی جگہ پر رشتہ کرنا چاہتا ہے، اے اللہ تو خوب جانتا ہے، حکمت جانتا ہے۔ یا اللہ ان کے حق میں بہتری ہے، آسانیاں پیدا فرما۔ اگر ان کے حق میں یہ بہتری نہیں، یہ رشتہ، یا اللہ ان کے درمیان دوریاں پیدا فرما دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں، گھروں میں ہیں یا اسپتالوں میں ہیں، انہیں صحت اور سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں رزق حلال کمانے والا، کھانے والا، پہننے والا، اوڑھنے والا بنا دے۔ یا اللہ ہماری کاروباروں میں، رزق میں، بزنس میں، جاب میں برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے تو قبول فرما۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔